एक्वेरियस यानी कि बुर्ज दिलो, ये है 11वां खिलाड़ी, जोन सी का तीसरा सितारा, और जिनके पास अगर अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है लेकिन अगर आपका नाम इंग्लिश में एस से शुरू होता हो तो भी ये सितारा और इसकी जो जनरलाइज इंफॉर्मेशन है वो बिल्कुल आपकी मदद जो है पॉजिटिवली कर सकती है। तो जो है यहाँ पे हम कह सकते हैं कि आपकी मदद जो है वो हो सकती है। तो जी 19 मई से जो हम कहानी शुरू करेंगे, वहाँ से लेके 26 मई तक जो सितारे की जो पोजीशन है वो आपके हक़ में बिल्कुल ठीक है। आप इस हफ़्ते आप अल्लाह के फ़ज़ल से सेफ़ ज़ोन में हैं। ज़ाती ज़िंदगी में भी सितारा एक्वेरियंस ऑलरेडी 19 अप्रैल के बाद से पॉजिटिवली काम कर रहा है आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी के ऊपर जो है। यानी इस वक्त आपको लग रहा होगा कि मेरी ग्रिप स्ट्रॉन्ग है अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी पे, अपने कारोबारी रिलेशंस के साथ। तो इस वक्त जो आपका जारहाना रवैया है वो हमें ख़ासा पॉजिटिव, मैं पॉजिटिव ही कहूँगी कि वो नेगेटिव चीज़ इस वक्त नहीं है, यानी आपके हक़ में है इस वक्त आपका जो है वो जारहाना रवैया। उसके बाद जी जो अगली चीज़ हम आपके लिए देखते हैं एक्वेरियंस, वो ये है कि 21 और 22 वैसे तो फाइनेंशियल एरिया के अंदर वार्निंग है, लेकिन ये 2 तारीख़ें फ़ायदेमंद हो सकती हैं आपके लिए, सूदमंद साबित हो सकती हैं आपके जो मामलात हैं, जो कारोबारी मामलात हैं। फिर 23, 24 भी ठीक है, 25, 26 भी ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी सितारे वहाँ पे, एक सितारा 1 मई से पॉजिटिवली काम कर रहा है, दूसरा सितारा 10 मई से पॉजिटिवली काम कर रहा है। ये एक्वेरियंस आपके लिए जो पॉजिटिवली काम कर रहा है, आपके ताल्लुकात ससुराल के साथ, आपके ताल्लुकात अपने बहन भाइयों के साथ, आपके ताल्लुकात अपने पेरेंट्स के साथ, या आपके होम लैंड का सुकून आपको वापस देने के लिए पॉजिटिवली यहाँ पे अल्लाह के हुक्म से काम कर रहा है। तो सितारे की जो पोजीशन है वो मैं कह सकती हूँ कि वो आप लोगों की फेवर में है। फिर एक सितारा जो कि एक्वेरियंस अभी जिसने जगह बदली है 19 मई को, ये बहुत 2 सितारे मिलके इस आपको कोई औलाद की तरफ से बिग रिलीफ मिल सकता है। औलाद वाला हाउस बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया आपका, और इस वक्त जो भी अल्लाह पाक आपको औलाद नवाज सकते हैं, बरकत वाली हो सकती है। रोमांस एरिया में सितारा बहुत सॉलिड हो गया है। कोई ऐसा मनपसंद सोलमेट मिल सकता है जो आगे जाके आपके साथ आपका लाइफ पार्टनर भी बन सकता है। तो अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि यहाँ पे भी जो सितारे की मौजूदगी है वो पॉजिटिवली बेहतर नज़र आ रही है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि आप खुल के खेलिए, क्योंकि सितारा जो है यहाँ पे आपके लिए बेहतर है, ठीक है अल्लाह के फ़ज़ल से। और 26 मई तक आप सॉलिड हैं, और इस वक्त लव लाइफ, रिश्तेदारियाँ, ऑल फ्रंट ठीक हैं। वार्निंग सिर्फ़ एक ज़ोन में है कि खाना माल में बहुत एहतियात से चलना है, और बड़े सौदे करते वक्त तो बहुत मोहतात रहना है। उसमें आप लोगों ने बिल्कुल जो है वो कोई लापरवाही नहीं करनी। जहाँ बड़े सौदे आपके आते हैं तो वहाँ कोई लापरवाही आपसे नहीं होनी चाहिए। उसकी मदद करते हैं। अब मूव करते हैं एक्वेरियस की तरफ। हमारे एक्वेरियस दोस्तों के लिए 18 से 25 तक का हफ्ता ऑब्वियसली वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका जो एक ट्रेडिशनल रूलर है सैटर्न, वो आपके 2nd हाउस में है और लास्ट डिग्री पर है, इसने मूव करना है यहाँ से। और दूसरा जो आपका यूरेनस है, आपका 2nd रूलर, वो भी लास्ट डिग्रीज पर है। आपके दोनों रूलर्स जो है वो घर बदलने के करीब हैं। एक ने 25 तारीख को बदल लेना है और एक ने कुछ माह बाद। सो जब आपके दोनों रूलर्स घर बदल रहे होते हैं तो उस वक्त सिचुएशन जो है वो ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा गड़बड़ होती है। कभी पूछिएगा किसी स्कॉर्पियो से, ये इवेंट उनका पिछले महीने ये इवेंट हुआ है कि उनके दोनों जो रूलर्स थे उन्होंने घर बदला है। सो आप किसी स्कॉर्पियो से कंसल्ट कर लीजिए। तो जस्ट आई एम जोकिंग। उसके बाद आपका जो है ना सन, वो आपके 5th हाउस में आ जाएगा, जहाँ जुपिटर है। 5th हाउस होता है औलाद का, मीडिया का, स्पोर्ट्स का,
آپ کے رومانس کا اور آپ کی کریٹیوٹی کا. سو اس حوالے سے سن اور جوپیٹر کا 5ویں گھر میں، اور وہ بھی جیمنائی، آپ کے لیے کافی ہیکٹک یہ ہو سکتے ہیں معاملات 5ویں گھر کے. سو آئی تھنک اگر آپ رومانس کی تلاش میں ہیں تو رومانس اگلے 4 ہفتے میں ہو ہی جانا چاہیے، کیونکہ یہ بڑی اسٹرانگ وائب ہے آپ کے لیے. اور اس میں آپ کی جو کامیابی ہے اس ہفتے وہ ایکچولی اس میں دکھائی دیتی ہے کہ آپ جتنا زیادہ آپ کو سنا جائے گا، جتنا زیادہ آپ کو دیکھا جائے گا، اتنی ہی زیادہ آپ کی کامیابی ہے. تو آپ زیادہ اپنی موومنٹ کیجیے، اپنی بات زیادہ کیجیے، اپنے آپ کو مور ویزیبل کیجیے. اس کے بعد آپ کا جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ لوگوں کو لفظوں سے پکڑ رہے ہیں. آپ کے دماغ میں آپ کی یہ والے حص بہت اسٹرانگ ہے کہ آپ جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ مائنڈ ریڈر بن رہے ہیں، یا لوگوں کو ان کے لفظوں سے آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ اس بندے کے یہ کیا کہہ رہا ہے اور یہ سوچ کیا رہا ہے. یہ بڑی ایک اسٹرانگ چیز ہوتی ہے، لیکن یہ آپ کے ساتھ ہے. آپ نے اپنے آپ کو تھوڑا سا کیئرفل ہو کر ایکسپریس کرنا ہے، یہ یاد رکھیے گا. آپ کی باتوں سے، کیونکہ لوگ کچھ تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ آپ کی باتوں کا کو بہت زیادہ پھیلا دیا جائے یا آپ کی باتوں کا بتنگڑ بنا دیا جائے. تو اس لیے تھوڑا سا آپ اس پر دھیان دیجیے گا. اور اس کے بعد ایک چیز ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں ایموشنل امپلس پرچیز یا ریٹیل تھراپی. تو ویسے ہی کوئی چیز جذباتی طور پر آپ ایک بائنگ کر لیتے ہیں، اس کو اوائڈ کر دیجیے. لیٹر آن پھر آپ سوچیں گے کہ کیوں کیا. اس کے بعد آپ کا گھر میں ایکسٹرا ایکسپینس ہو سکتا ہے. اپنے جو ایکسپینسز گھر میں ہیں یا گھر کے جو معاملات ہیں اور پیسوں کے جو معاملات ہیں، ان دونوں کو ٹھیک ہونے کی اور ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد آپ کا جو جیسے کہتے ہیں نا کہ آپ کو لوگ اس ہفتے آپ کی ماضی کے حوالے سے تانے دے سکتے ہیں، آپ کو آپ کا ماضی یاد دلا سکتے ہیں، یا آپ کے ماضی کے حوالے سے آپ کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی کچھ کوشش کر سکتے ہیں، یا بات بنا سکتے ہیں بلا وجہ کی. تو اس کو آپ کوشش کریں کہ اس کو آپ وہیں پر شٹ ڈاؤن کرنا یا شٹ اپ کر. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ کیری ہے سینس آف اچیومنٹ. یہ ہفتہ ایسا ہے کہ قدرت کی طرف سے آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ جو حاصل کرنا چاہتے تھے، آپ جو پانا چاہتے تھے، آپ نے پا لیا. آپ کی نیگیٹو انرجی جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ نے کسی بھی صورت کنفیوز نہیں ہونا، آپ نے کسی بھی صورت کسی اور کے پچ پر نہیں کھیلنا. آپ خود اپنے معاملات اپنے ہاتھ میں لیجئے، کیونکہ لوگ آپ کے معاملات آپ کے ہاتھ سے لے کر انہیں میس اپ کرنا چاہتے ہیں. آپ کا لو وائب جو ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہے. آپ انجوائے کرتے، فن کرتے، ملتے ملاتے، ایسی آپ کی لو وائب ہے. آپ کا جو لاکی سٹون آج اس ہفتے ایمیتھسٹ ہے، اور ایمیتھسٹ اوور آل بھی آپ کا لاکی سٹون ہے. آپ کا جو لاکی چارم بن رہا ہے وہ بن رہا ہے جیسے ہوتا ہے کراؤن، امیج آف اے کراؤن. عام کراؤن جویلری میں بھی مل جاتے ہیں یا ویسے ڈیکوریشن میں بھی مل جاتے ہیں، تو کراؤن از یور لاکی چارم. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ اپنے ٹیچ یور مائنڈ ٹو بی کائنڈ بٹ ناٹ بلائنڈ. اپنے ذہن کو یعنی مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ہم لوگ اکیلے ہو جانے کے خوف سے بے قدرے لوگوں سے جڑے رہتے ہیں، اس لیے خود آپ کو کائنڈ ہونا